अस्सलाम वालेकुम, मैं इमदाद सुन रहा हूँ। मौका है यौम यकजहती कश्मीर का और तकरीर है वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब की। मकाम है कोटली और वहाँ पर वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब मोदी को कम ललकारते हैं, अपोजिशन को ज़्यादा धमकियाँ देते हैं। यूँ लग रहा होता है कि जैसे अपोजिशन ने कश्मीर हड़प कर रखा है। वज़ीर आज़म साहब की आज की तकरीर सुनकर मुझे एक पुराना एक हिकायत कह ले, पुराना एक मज़ाहिया किस्म का एक टोटका है, लतीफ़ा है, वो याद आ गया कि एक बच्चा होता है, वो ज़िद करता है हर वक्त। जो भी माँ बाप उससे कोई चीज़ मांग कहते हैं तो वो जवाब में कहता है, मुझे यानी क्या ख़रीदना है बेटा, क्या लेना है? तो वो जवाब में कहता है कि जनाब मैंने रबड़ ख़रीदने हैं और गुलेल बनानी है और चिड़िया मारनी है। बच्चा कुछ और नहीं मांगता, ना पढ़ाई की तरफ दिल होता है बच्चे का, ना बच्चा स्कूल जाता है, ना कोई और खिलौने, ना टीवी, ना कोई कार्टून, कोई भी चीज़ नहीं। बच्चे की एक ही रट होती है कि जनाब गुलेल बनाऊंगा और चिड़िया मारूंगा। तंग आकर माँ बाप एक दिन बच्चे को लेकर जाते हैं एक नफ्सियाती माहिर के पास, डॉक्टर के पास, और डॉक्टर साहब बच्चे का हाल चाल पूछते हैं और उसके बाद उनको कहते हैं कि जनाब बच्चा हमारे हवाले कर जाए और मैं आपको इनकी काउंसलिंग करता हूँ, कुछ बेहतरी हो जाएगी तो आपको बुला लूँगा। हफ्ते 10 दिनों के बाद डॉक्टर साहब फ़ोन करते हैं वालिदैन को और कहते हैं कि जनाब आपका बच्चा ठीक हो गया, आके ले जाएँ। वालिदैन जाते हैं और जाकर बच्चे से पूछते हैं कि बेटा क्या ख़रीदना है? तो बच्चा कहता है कि जनाब मैंने पेंट ख़रीदनी है, तो पतलून ख़रीदनी है। तो वालिदैन बहुत खुश होते हैं कि जनाब बड़ा कमाल हो गया। तो कहते जनाब बेटा ठीक है, पतलून किस तरह की पतलून? कहते इलास्टिक वाली पतलून। तो वालिदैन कहते इलास्टिक वाली पतलून क्यों बेटा? तो बच्चा कहता है कि उसमें से इलास्टिक निकालूंगा, गुलेल बनाऊंगा और चिड़िया मारूंगा। अब हमारे वज़ीर आज़म साहब का मामला भी यही है। मौका यूएन का हो, मौका कश्मीर का हो, मौका किसी आइन साजी का हो, कानून साजी का हो, रट एक लगाई हुई है, एनआरओ नहीं दूंगा इन चोरों को, लुटेरों को, डाकुओं को। वज़ीर आला सिंध ने आज कराची में जो मीडिया टॉक की कश्मीर के मौके पर, उन्होंने यौम यकजहती कश्मीर के मौके पर उन्होंने कहा कि जनाब हम हुकूमत पाकिस्तान के साथ हैं और कश्मीर के मसले के हल के लिए हुकूमत पाकिस्तान जो इक़दाम करेगी हम उनके साथ हैं। मगर हमारे वज़ीर आज़म साहब की तकरीर मैंने पूरी सुनी, उसमें उन्होंने मोदी को तो दोस्ती के पैगाम भेजे हैं। दुश्मन मुल्क के लिए अगर ये आप बात करें क्या जनाब हमने तो आपको पहले दिन ही कहा था कि आप हमारी तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाएं, आप एक कदम बढ़ाएं हम 10 कदम बढ़ाएंगे, मगर आपने नहीं किया। आज हम फिर आपको कहते हैं कि आप जनाब एक कदम बढ़ा दें। एक कदम वो कौन सा कि 5 अगस्त का जो इक़दाम था, आपने कश्मीर हड़प कर लिया, वो इक़दाम आप वापस लें, हम आपके साथ दोस्ती करने को तैयार हैं। सवाल ये है कि ये कंडीशंस जो है क्या मोदी कबूल करेगा? ज़ाहिर है वो एक फाशिस्ट हुक्मरान है मोदी, और मोदी के मुतालिक तो खैर वज़ीर आज़म साहब ने तो दुआएं मांगी हुई थी। वो जो उनके लिए ताना बन गया कि जनाब हमारे वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब जो है मोदी के लिए दुआएं मांगते रहे। जो उन्होंने कहा था कि अगर मोदी आ गया तो दोबारा मोदी इलेक्ट हो गया तो मसला कश्मीर जो है वो हल हो जाएगा। मगर मोदी ने दोबारा इलेक्ट होते ही कश्मीर का जो स्पेशल स्टेटस था अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक, या जो उनका इंटरनल आइनी अरेंजमेंट था कश्मीरियों के साथ, वहाँ जो वादे किए हुए थे वो तक उन्होंने ख़त्म कर दिए और एक फाशिस्ट रिजीम कश्मीर हड़प करने की तरफ चल पड़ा। अब बहरहाल वज़ीर आज़म साहब की अपनी तो जो सोच मैं कह दूँ या उनकी दूरअंदेशी कह दूँ वो तो इतनी है, मगर सिर्फ एक चीज़ जो आप इंटरनल पॉलिटिक्स में अपोजिशन भी आपको लताड़ रही होती है, आप लताड़ें, इसमें कोई ठीक है, आप कर रहे होते हैं, आप वही कर रहे हैं। आप सिर्फ ये नहीं कर रहे, आप तो प्रैक्टिकली भी कर रहे हैं। आपको अपोजिशन के लिए आपने कहीं कोई रूम नहीं छोड़ा। आप कौमी असेंबली में बात नहीं करने देते और फिर खुद कहते हैं कि जनाब मैं अगर जाता हूँ कौमी असेंबली में तो मुझे बात नहीं करने देते। आपके वज़ीर ख़ारजा कौमी असेंबली में फ़ॉरेन पॉलिसी के ऊपर बात करने के बजाय अपोजिशन को धमकियाँ लगा रहे होते हैं। सारा सबको पता है कि जनाब क्या हो रहा है, क्या चल रहा है। लेकिन कम अज़ कम ये वाला मौका जो था जिसमें आपने स्पेशल दिन निकाला, आप पूरा दिन वज़ीर आज़म है आप मुल्क के, आप कोटली में जाके कश्मीरी लोगों के सामने ये बात करने गए थे, सरहद पार कश्मीरियों को भी ये पैगाम देने गए थे कि पाकिस्तान की कौम आपके मौके पर, आपके दिन भी डिवाइडेड है। यानी हुकूमत एक साइड पे खड़ी है, अपोजिशन एक साइड पे खड़ी है। हुकूमत इस मामले में भी अपोजिशन को साथ लेकर चलने को तैयार नहीं है। दूसरी तरफ बिलावल भुट्टो साहब, मौलाना फजल रहमान, मरीम नवाज़ ने भी जो मुज़फ़्फ़राबाद में जाके तकरीरें की, उसमें भी ज़ाहिर है वो अपोजिशन है तो उन्होंने
وہی زبان استعمال کرنی تھی جو وزیر اعظم نے کی. اور بلاول نے تو یہ تک کہہ دیا کہ مشرف فارمولہ اپلائی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. مشرف فارمولہ تو سب کو پتہ ہے کہ جنرل پرویز مشرف صاحب وہ جو دعویٰ کرتے ہیں کہ میں کشمیر مسئلہ حل کرنے کے قریب پہنچ گیا تھا، اگر مجھے موقع مل جاتا تو میں کشمیر حل کر کے جا رہا تھا. تو اس کا فارمولہ وہ بدنام زمانہ ایک فارمولہ ہے کہ کشمیر کے 3 4 5 ٹوٹے ہوں جو جس کے پاس ہے وہ وہاں ہو، پھر وہ جو لداخ کا اور ان کا وہاں پہ جموں کا اور کشمیر کے الگ الگ ایک اسٹیٹس، وہ جو اب مودی جس کی طرف چل پڑا ہوا ہے بیسیکلی ہو وہی رہا ہے نا کہ. اور بلاول صاحب نے کہا کہ جناب یہ وہی فارمولہ ہے، مگر کٹ پتلی سلیکٹڈ اور ان کے سہولت کاروں کے لیے یہ پیغام ہے کہ کشمیر جو ہے یہ کشمیری عوام کشمیر پر سودا منظور نہیں کرتے. وہ انہوں نے وہاں نعرے بھی لگوائے. مریم نواز صاحبہ نے جو وہاں خطاب کیا، عمران خان صاحب سے استعفیٰ مانگا. بلاول صاحب نے بھی وہ لانگ مارچ والی بات کر دی کہ جناب ہم اب لانگ مارچ لے کر جا رہے ہیں. اور عمران خان کے ہوتے ہوئے، یعنی اس حکومت کے ہوتے ہوئے، سلیکٹڈ کے ہوتے ہوئے کشمیر کا مسئلہ حل نہیں ہو سکتا. کشمیر کا مسئلہ حل کرنے کے لیے بھٹو جیسا منتخب وزیر اعظم چاہیے. کہاں بھٹو وزیر اعظم تھے جنہوں نے کشمیر کا مسئلہ اجاگر کیا تھا، یہ بلاول کہہ رہے ہیں، اور کہاں یہ سلیکٹڈ ہیں جو کشمیر پر کمپرومائز کر رہے ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی لگ بھگ یہی لہجہ استعمال کیا. پولیٹکس ہوتی ہے، پولیٹکس میں جو سب سے بڑا ظاہر اس میں ذمہ دار، سیدھی بات ہے، ذمہ دار وہی ہوتا ہے جس کے پاس اختیار ہو. اختیار وزیر اعظم صاحب کے پاس ہے. وزیر اعظم صاحب آپ کو یاد ہوگا کہ جب 5 اگست کا معاملہ ہوا تھا، اس کے بعد سیکیورٹی بریفنگ جتنی بھی ہوئی تھی اس میں وزیر اعظم عمران خان صاحب اپوزیشن کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں تھے، اور بریفنگز آرمی چیف نے دی، سیکیورٹی حکام نے دی، اور وزیر اعظم صاحب نہیں بیٹھے تھے. اور یہ کہہ کر نہیں بیٹھے تھے کہ جناب میں ان کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتا، اپوزیشن کے لوگوں کے ساتھ، چوروں کے ساتھ، ڈاکوؤں کے ساتھ میں نہیں بیٹھ سکتا. چوروں اور ڈاکوؤں کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتے، مودی کو دوستی کا پیغام دے سکتے ہیں. مودی کو بار بار کہہ رہے ہیں، آج بھی کہا کہ جناب آپ اپنی پہلے کی والی پوزیشن پہ چلے جاؤ تو میں آپ کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہوں. مودی کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہیں وزیر اعظم صاحب. یہ ظاہر ہے ایک حق بجانب ہوگی اپوزیشن یہ کہنے میں کہ جناب ہم نے تو آپ کو جب انڈیا نے ایگریشن کیا، جب کیا، ہم نے غیر مشروط سپورٹ دی حکومت کو کہ حکومت ایک لائن آ کر لے، ہم حکومت کے ساتھ ہیں. مگر جواب بدلے میں حکومت کیا کہتی ہے، عمران خان صاحب کیا کہتے ہیں کہ جناب میں کیا کروں، میں کیا جنگ کروں. جب 5 اگست والا معاملہ ہوا تھا، جب کشمیر کا اسٹیٹس ختم کیا گیا تھا، تو وزیر اعظم صاحب نے کہا تھا نا وہاں پہ، جب شہباز شریف نے کہا تھا کہ جناب وہ کشمیر ہڑپ کر لیا، آپ کیا کر رہے ہیں، تو انہوں نے اٹھ کے کہا تھا وہ وزیر اعظم. حالانکہ یہ پروٹوکول نہیں ہوتا کہ لیڈر آف اپوزیشن بول رہے ہوں تو وزیر اعظم ان کو ٹوکے، مگر یہ بھی کیونکہ نئے پاکستان کی نئی ریسیں تو یہ کوئی ریزن نہیں ہے ان کی. تو یہ بھی عمران خان صاحب نے ایجاد کیا کہ اپوزیشن لیڈر بول رہے ہیں اور ان کو ٹوک دیا، اور ٹوکا بھی ایسے معاملے پہ جو بعد میں اپنا مذاق بن گیا. تو بہرحال مودی کو جہاں پر واقعتاً کشمیر کے مسئلے پر قومی نیریٹو ہے ہمارا پاکستان کا، جہاں پر کشمیر کے مسئلے پر ڈٹ کر کھڑے ہونا چاہیے، وہاں پر عمران خان صاحب بار بار دوستی کے پیغام بھیجتے ہیں. اور جہاں کشمیر کے مسئلے پر اپوزیشن کو کہنا چاہیے کہ آئیں بیٹھیں، باقی ہم انٹرنل پالیٹکس لڑتے رہیں گے، باقی معاملات میں ہمارے ہوتے رہیں گے، لیکن کشمیر کے معاملات پر بیٹھ جاتے ہیں، وہاں عمران خان صاحب دھمکیاں لگانا شروع کر دیتے ہیں، اور کوٹلی میں جا کر بھی. اور آج بھی انہوں نے یہی کیا، اور جس سے ثابت ہوتا ہے کہ عمران خان صاحب کا مسئلہ کشمیر نہیں ہے، عمران خان صاحب کا مسئلہ شاید پاکستان کے مسائل نہیں ہیں. ہمارے وزیر اعظم صاحب کا سب سے بڑا مسئلہ اپوزیشن ہے. اور پھر لوگ ٹھیک ہی کہتے ہیں کہ اپوزیشن جو ہے وہ اپوزیشن سے انتقام لینا، وہی بات کہ ربڑ نکالوں گا، گلیل بناؤں گا اور چڑیا ماروں گا، NRO نہیں دوں گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.